बगा फैक्ट्स के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नून लीग इस वक्त अल्लाह के एक ऐसे अताब का शिकार है कि जिसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लीजिए कि नून लीग के अंदर से ही अब बगावत की आवाज़ें ना सिर्फ उठने लगी हैं बल्कि इनके बड़े बड़े रहनुमा अब पूरी कौम को ये बताने लगे हैं कि जी मियां शहबाज शरीफ ने ये जो मुफ्त आटा तकसीम किया था इसके अंदर 20 अरब रुपए से ज़ायद की करप्शन की है और इस करप्शन का बड़ा ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान को है। ये किसी छोटे लीडर ने नहीं कहा बल्कि शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है, जो एक बार पाकिस्तान के वजीर आजम रह चुके और वजीर आजम भी इन्हें नून लीग नहीं बनवाया था। उनका ये बयान बड़ा जबरदस्त था जो सामने आया। उन्होंने कहा है कि जिन लोगों में अहलियत नहीं थी वो भी आज लीडर बने बैठे हैं हमारी हुकूमत के अंदर। अहल सियासतदान मुल्क को मसाइल से निकाल सकते हैं लेकिन हमारी पार्टी के अंदर या पीडीएम के अंदर वो हिम्मत या इनके अंदर वो शऊर ही नहीं है, वो विजडम ही नहीं है कि ये पाकिस्तान को मसाइल से निकाल सके। उल्टा इन्होंने पाकिस्तान को मजीद मसाइल की दलदल में धकेल दिया है। अब आप सोचेंगे नून लीग जो इस वक्त हुकूमत में है उनके लिए इससे बड़ी रुसवाई और क्या होगी कि जब उनके अपने लीडर ये मान रहे हैं कि जी हमारी पार्टी के अंदर पीडीएम के अंदर ये ताकत, ये हिम्मत ही नहीं है, इनके अंदर ये अहलियत ही नहीं है कि ये पाकिस्तान को अच्छे तरीके से चला सके, इनके अंदर ये काबिलियत ही नहीं है कि अगर ये मुफ्त आटा दे रहे हैं तो फिर उसके अंदर करप्शन रोक सके। 20 अरब रुपए की जो करप्शन हुई है, यकीन जानिए ये पाकिस्तान की आवाम के साथ जितना बड़ा जुल्म था उतना बड़ा ही थप्पड़ ये नून लीग और पीडीएम हुकूमत के चेहरे के ऊपर है कि जिन लोगों ने ये ऐलान किया कि जी हम लोगों को मुफ्त आटा दे रहे हैं और उसके अंदर भी कमीशन कमाया, उसके अंदर भी करप्शन किया। अब ये जो सारी खबर सामने आई है, ये जो शाहिद खाकान अब्बासी ने एक तकरीब के दौरान तकरीर की और अपनी ही हुकूमत को धो डाला, तो इसके जो चंद अहम तरीन हकाइक हैं आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको वो बताएंगे और आपने इस वीडियो को हर पाकिस्तानी तक पहुंचाने के लिए जरूर शेयर करना है ताकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, पीडीएम का ये मकरू चेहरा उनके सबसे बड़े लीडर की जबानी हर पाकिस्तानी को पता चल सके, उस तक पहुंच सके और वो ये मकरू चेहरा देखकर अंदाजा लगा सके कि पाकिस्तान के ऊपर किस किस्म का टोला मुसल्लत है। तो ये वीडियो आगे बढ़ने से पहले इस वक्त फौरन शेयर कर दें। अब मैं आपको ये बताऊंगा नाज़रीन ग्रामी के ये नून लीग के लिए कितना बड़ा धचका है और नून लीग की अब सारी क़यादत इसी एक बात के ऊपर ना अहल हो सकती है जो शाहिद खाकान अब्बासी ने की है और ना अहली इनकी ऐसी पक्की है कि इनको अब दुनिया की इंशाअल्लाह कोई ताकत नहीं बचा पाएगी। सूरत हाल क्या बन चुकी है, नून लीग कितनी परेशान हो गई है, अब शाहिद खाकान अब्बासी के लिए कितनी मुश्किलात खड़ी कर दी जाएंगी, अब मरियम औरंगजेब और मरियम बीबी इसके खिलाफ किस तरह प्रोपोगंडा करवाना शुरू कर देंगे अपनी सोशल मीडिया के जरिए। ये सारी तमाम तफसीलात आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि ए हमारे परवरदिगार हमारे मुल्क के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क में आने वाले वक्त में इमरान खान को वजीर आजम बना ताकि पाकिस्तान की आवाम की जान इस करप्ट टोले से छूट सके और पाकिस्तान तरक्की और तामीर के रास्ते पर गामजन हो सके। अगर आप भी इमरान खान के दोबारा वजीर आजम बनने के लिए होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा और अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना भी हरगिज मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस इसी तरह बर वक्त मौसूल होती रहे। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर हम एक खबर चलाने लगे हैं एक्सप्रेस न्यूज की, जिसको देखकर आपको अंदाजा होगा कि अब नून लीग के अंदर से जो आवाजें उठने लगी है बगावत की वो किस तरह से नून लीग की सारी करप्शन को पाकिस्तानी कौम के सामने रख रही हैं। ये जो शाहिद खाकान अब्बासी नामी नून लीग के मरकजी रहनुमा हैं, इन्होंने अब ये जो एक बात की है, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक्सप्रेस न्यूज की जो खबर चल रही है जिसके अंदर लिखा गया है कि मुफ्त आटा स्कीम में 20 अरब रुपए से ज़ायद की करप्शन हुई शाहिद खाकान। इसके अंदर वाज़े तौर पर यह लिखा गया है कि जिन लोगों में अहलियत नहीं है, शाहिद खाकान अब्बासी का ही बयान है कि जिन लोगों में अहलियत नहीं वो भी लीडर बने बैठे हैं। अहल सियासतदान मुल्क को मसाइल से निकाल सकते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने इंकशाफ किया है कि हुकूमत की जानिब से शुरू की जाने वाली मुफ्त आटा मुहिम में 20 अरब रुपए से ज़ायद की करप्शन हुई। लाहौर में एक तकरीब से खिताब करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि जब तक सियासी क़यादत विजन नहीं देगी हमारा निज़ाम नहीं चल सकता। अभी 84 अरब रुपए के बजट से आटा तकसीम किया गया जिसमें 20 अरब रुपए से ज़ायद की करप्शन हुई। क्या मिला गरीब को जिसके लिए 84 अरब रुपए खर्च किए गए थे। अब ये वो हुकूमत है नाज़रीन ग्रामी, याद रखिएगा कि जो 84 अरब रुपए आटे के लिए देती है उसके अंदर से 20 अरब रुपए की करप्शन हो जाती है तो इनको कोई टेंशन
نہیں ہوتی ہے, لیکن 21 ارب اگر الیکشن کے لیے دینا پڑے تو یہ کہتے ہیں جی خزانہ خالی پڑا ہے, ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں, ہمارے پاس تو الیکشن کے لیے خرچہ ہی نہیں ہے. اندازہ لگائیں کہ ان کے کس طرح سے جھوٹ اب پوری پاکستانی قوم کے اوپر واضح ہو رہے ہیں. شاہد خاقان عباسی نے یہ بھی کہا کہ اس نظام میں سہولیات فراہم نہیں کر سکتے. ہم سب تماشائی بنے بیٹھے ہیں جہاں سیاسی دشمنیاں نفرت میں تبدیل ہو چکی ہیں. ملکی مسائل کی وجہ قیادت کی مشترکہ ناکامی ہے, کیونکہ جن لوگوں کی اہلیت نہیں وہ بھی آج ہمارے لیڈر بنے بیٹھے ہیں. یعنی کہ انہوں نے واضح طور پر یہ مریم بی بی کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ان لوگوں کو, یا حمزہ کی طرف, یعنی کہ یہ لوگ وہ ہیں جن کے اندر اہلیت نہیں ہے, جن کے اندر کوئی کام کی بات نہیں ہے, لیکن یہ آج ہمارے بھی لیڈر بنے بیٹھے ہیں, پاکستانیوں کے لیڈر بھی بنے بیٹھے ہیں, اور یہ کہہ رہے ہیں جی ہم پاکستان میں آنے والے اس میں وزیر اعظم بنیں گے, وزیر اعلیٰ بنیں گے. یعنی کہ شاہد خاقان عباسی نے پاکستان کا جو حق ادا کیا, یقین جانیے کہ پاکستانی اس کو کبھی نہیں بھولیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ سیاستدانوں میں صلاحیت ہوگی تو ہی مسائل حل ہوں گے. عدلیہ اور بیوروکریسی میں اصطلاحات تک ملک نہیں چلے گا. پارلیمان اچھا ہے یا برا, اس کے فیصلوں کو ماننا ہوگا. پھر سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ موجودہ گورننس کو ختم کر کے نیا ماڈل لانا ہوگا. ہر حکومت دیکھی مگر بہتری نہیں دیکھی. عوام کی بہتری کے لیے سسٹم کو بدلنا بہت ضروری ہو گیا. اس کے بعد جو وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے شاہد خاقان عباسی کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے الزام کو مسترد کیا اور کہا کہ رمضان میں پنجاب کے پی, سندھ اور اسلام آباد میں کروڑوں غریبوں میں مہنگائی کے باوجود پوری شفافیت اور ایمانداری سے مفت آٹا تقسیم کیا گیا, جس کی نگرانی وزیر اعظم نے خود کی. اس نے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم نے مفت آٹا تقسیم کا جائزہ لینے کے لیے مختلف شہروں کے دورے بھی کیے. تاریخی اسکیم کی کامیابی میں انتظامی افسران اور عملے نے دن رات محنت کی جو قابل ستائش ہے. یعنی کہ اب پارٹی کا ایک مرکزی رہنما یہ کہہ رہا ہے کہ کرپشن ہوئی ہے 20 ارب روپے کی, اور اسی پارٹی کی ایک ایسی عورت اس کو جھوٹا کہہ رہی ہے کہ جس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے, پارٹی کے اندر جس کی کوئی ویلیو نہیں ہے, جس کی صرف اتنی سی ویلیو ہے کہ وہ مریم بی بی کا سوشل میڈیا چلاتی ہے. مریم بی بی کو اوپر اگر تنقید ہو تو وہ میڈیا کے اوپر آ کر اس کو دفاع کرتی ہے, یا اس کا ایک اور کام اور اس کی صرف ایک اور ڈیوٹی ہے کہ وہ عمران خان کے اوپر تنقید کرے, یا عمران خان اور عمران خان کی پارٹی کو گندا کہے, برا بھلا کہے. اس کے علاوہ اس کی کوئی کریڈیبلٹی, اس کے علاوہ اس کی کوئی ڈیوٹی, اس کے علاوہ اس کا کوئی کام نہیں ہے. مریم اورنگزیب جیسی یہ عورت اب شاہد خاقان عباسی جیسے شخص کے اوپر تنقید کر رہی ہے کہ جس کی ساری زندگی سیاست کے اندر گزری ہے, جو بہت بڑا بزنس مین بھی ہے, اور نون لیگ کے ساتھ بھلے ہی وہ ہے لیکن وہ حق کی بات اکثر اوقات کرتے تھے. شاہد خاقان عباسی نے پچھلے بھی کافی عرصے کے دوران بہت ساری ایسی باتیں کی ہیں کہ جن کے اوپر نون لیگ کو بڑی تکلیف بھی ہوئی تھی, مریم بی بی کو بھی بڑی تکلیف ہوئی تھی, مگر اس نے جو سچ اور حق سمجھا اس نے وہی بات کر دی تھی. اور اب مریم اورنگزیب اس کو پھر جواب دینے کے لیے میدان میں آئی ہوئی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ شاہد خاقان عباسی نے یہ جو بیان دیا ہے, ناظرین گرامی, یہ بیان دینے کے لیے آپ کے پاس ایک بہت بڑا جگرا ہونا چاہیے, آپ کا ضمیر زندہ ہونا چاہیے. انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ ہماری موجودہ گورننس کو ختم کر کے نیا ماڈل لانا ہوگا. یعنی کہ ہماری اب یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے, ہم سے نہیں چلایا جا رہا یہ کام, ہم سے نہیں چلائی جا رہا یہ نظام, ہم سے یہ ملک نہیں چلایا جا رہا. اور اب مزے کی بات یہ کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس نظام میں ہم عوام کو سہولیات نہیں دے سکتے کہ جہاں پر اتنی کرپشن ہوتی ہے, جہاں پر اتنی دو نمبریاں ہوتی ہیں. اور سب سے زیادہ دلچسپ بات انہوں نے یہ کی کہ جی ہم سب تماشائی بنے بیٹھے ہیں جہاں سیاسی دشمنیاں نفرت میں بدل چکی ہیں, اور مسائل کی وجہ سے, مسائل کے جتنے بھی یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں, اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہماری قیادت کی مشترکہ ناکامی اور ہماری قیادت کی طرف سے اچھے اقدامات نہ اٹھائے جانے ہیں. یعنی کہ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پورا ہی بالکل ہی بے نقاب کر کے رکھ دیا شاہد خاقان عباسی نے. اب اگر نون لیگ والوں میں تھوڑی سی بھی شرم ہے تو وہ فوری طور پر اپنے اس لیڈر کی بات مانتے ہوئے الیکشن کا اعلان کریں, کیونکہ ان کے اندر سے اب یہ آوازیں اٹھنے شروع ہو گئی ہیں. پہلے پیپلز پارٹی کے اندر سے اعتزاز احسن نے آواز اٹھائی تھی, اور بھی بڑے اہم رہنما تھے جنہوں نے آوازیں اٹھائی, اور انہوں نے بتایا کہ جی پاکستان کے حالات اس وقت بڑے خراب چل رہے ہیں, ہم اگر یہ حالات اس طرح چلتے رہے تو ہم پی ڈی ایم کے ساتھ, نون لیگ کے ساتھ مزید کھڑے نہیں ہو سکیں گے. اور اب شاہد خاقان عباسی نے بھی یہ بات واضح طور پر کی ہے کہ جی یہ تو آٹا دیتے ہیں تو اس میں کرپشن کر لیتے ہیں, یہ آٹا دیتے ہیں تو اس کے اندر اپنا کمیشن رکھ لیتے ہیں, تو ان کے اوپر تو بھروسہ کیا نہیں جا سکتا ہے. یہ لوگ پاکستان کو چلانے میں ناکام ہو گئے ہیں, پاکستان کو چلانا ان کے بس کی بات نہیں ہے. تو اب قیادت کو تبدیل ہونا ہوگا, اب اس سسٹم کو, اس نظام کو تبدیل ہونا ہوگا. اور عمران خان پچھلے 23 سال سے یہی بات کر رہے کہ اس نظام کو تبدیل کیا جائے جہاں پر کرپشن زیادہ لوگ بچ جاتے ہیں اور غریب لوگ پھنس جاتے ہیں. عمران خان یہی تو آج تک رو رہے ہیں کہ ان دو خاندانوں نے, یعنی کہ
शरीफों और जरदारियों ने मुल्क को इस नहज के ऊपर पहुंचा दिया है कि हमारा कोई इदारा महफूज नहीं है, हमारे किसी इदारे की इज्जत अब उस तरह नहीं बची है जिस तरह इमरान खान के दौर के अंदर थी। हमारा कोई इदारा उतनी ईमानदारी से काम नहीं कर पा रहे कि जितना ईमानदारी से इमरान खान के दौर हुकूमत में काम किया करता था। तो ये जो सारी बातें हैं, अब इन सारी बातों को अगर हम अपने पल्ले बांध लें और सच्चा पाकिस्तानी होकर सोचें तो यकीन जानिए कि हमें पता चलेगा कि वाकई ही पाकिस्तान के अंदर अब हालात इस नहज पे पहुंच चुके हैं कि जिस शाहिद खाकान अब्बासी ने बात कर दी है, जिस तरह दूसरे लीडर बात कर रहे हैं। तो हमें अब अपने मुस्तकबिल का फैसला करना होगा और मुस्तकबिल का फैसला हमने करना है अपनी पर्ची से, और हमने अपनी पर्ची के ऊपर अपने मुस्तकबिल का ठप्पा लगाना है कि अगर हम बल्ले को वोट देते हैं, अगर हम इमरान खान को वोट देते हैं तो हमारा मुस्तकबिल कैसा होगा, और अगर हम किसी और को वोट देते हैं तो हमारा मुस्तकबिल कैसा होगा। आप आने वाले इलेक्शन के अंदर किसको वोट देंगे, किसके इंतखाबी निशान के ऊपर ठप्पा लगाएंगे, कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा जरूर।